Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome लीडरशिप सीरीज की एक और किस्त में आज हमारा एपिसोड नंबर 4 है। उम्मीद है कि आपने पिछले 3 एपिसोड्स जो हैं वो एंजॉय किए होंगे, उनसे कुछ सीखा होगा, उन्हें शेयर किया होगा ऑडियंस के साथ। इंशाअल्लाह आपका फीडबैक माशाअल्लाह बहुत पॉजिटिव रहा, बहुत अच्छा रहा अल्हम्दुलिल्लाह। यूट्यूब पर भी हमने पेरेंटिंग अनकॉम्प्लिकेटेड वाले चैनल पे हमने ये डाली हैं सीरीज। जो लोग यूट्यूब से उसको लेके आगे जाना चाहते हैं, शेयर करना चाहते हैं, तो प्लीज डू। आज हम बात करेंगे परसिवरेंस और पेशेंस पे, यानी इस्तकामत और सब्र पे। The floor is all yours. जी शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्तकामत एक ऐसी चीज़ है जो इंतहाई ज़रूरी है किसी भी लीडर की नशोनुमा के लिए, क्योंकि हमारी ज़िंदगी में ये एक जद्दोजहद चलती रहती है। हमारे माशरे की एक कुदरती रुझान होता है जीत की तरफ, किसी का भी होता है और जो होना भी चाहिए। क्या हम अपने आप को अच्छे से अच्छा कर पाएँ और उसकी जीत की तरफ जाएँ। तो जब कोई बच्चा किसी भी चीज़ में जीतता है, फ़र्ज़ करें कि वो अपनी क्लास में फर्स्ट आया है या किसी कॉम्पिटिशन में वो जीता है, तो हमें ये भी देखना है कि वो उसको कैसे हैंडल करता है लीडरशिप के लिहाज से। हम चीज़ यहाँ से स्टार्ट करेंगे आज इंशाल्लाह। क्या वो बच्चा, पहली चीज़ हमें ज़रूरी है कि उस बच्चे को हम ये समझाएँ कि ये जीत, जो रिज़ल्ट था, ये अल्लाह की तरफ से था। उस बच्चे की मेहनत जो थी वो उसके हाथ पे थी, या उस बच्चे ने उस चीज़ को जिस तरीके से अम, अपना काम जो किया वो उसके हाथ में था, और उस एफर्ट का नतीजा अल्लाह ताला ने उसे जीत की सूरत में दिया है। ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारे हाथ में जीत नहीं होती, हमारे हाथ में एफर्ट होती है, और ये बच्चे को समझाना बहुत ज़रूरी है। अगर उस बच्चे ने अच्छी एफर्ट की है और वो नहीं कामयाब हुआ, तो भी वो हमारी नज़र में सक्सेसफुल था, और हमें उसको ये बतानी चाहिए बात। लेकिन अगर माशाल्लाह वो सक्सेसफुल हुआ है, तो उसे उस जीत को आजिज़ी के साथ लेना चाहिए। उसे उस जीत को ये भी देखना चाहिए कि दूसरे बच्चे जो नहीं जीते उस कॉम्पिटिशन में, वो उन्होंने क्या चीज़ गलत की या क्या चीज़ ऐसी की जिसकी वजह से कोई कमी रह गई थी, उन कमियों से वो चीज़ सीखें। दूसरी चीज़, एक कॉन्स्टेंटली हमें और मुसलसल हमें ये कोशिश करनी चाहिए अपने बच्चों में ये चीज़ डालने की कि वो अपने आप को बेहतर कैसे कर सकते हैं। बेशक कि वो जीत गए, लेकिन उसमें कोई ना कोई इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं वो। तो उस पे फ़ोकस करना कामयाबी के लिए बहुत ज़रूरी है, और इस्तिक़ामत के लिए बहुत ज़रूरी है कामयाबी की। अब जिस टॉपिक पे हम आज ज़्यादा बात करेंगे वो है अगर बच्चा जो है वो कामयाब नहीं होता, तो फिर हम उसको किस तरीके से मोटिवेट करें, किस तरीके से हम उसको कामयाबी की तरफ लेके जाएँ। तो पहले तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि फेलियर एक ज़िंदगी का हिस्सा है। हर इंसान हमेशा कामयाबी की तरफ नहीं जाता, और कोई भी इंसान पहली पहली कोशिश में कामयाब कम ही लोग होते हैं, और ये चीज़ का जानना बहुत ज़रूरी है। अगर एक बच्चा फर्स्ट आता है, तो 30 बच्चे जो हैं या 29 बच्चे बाकी जो क्लास में हैं, वो फर्स्ट नहीं आते। तो क्या वो फेल हो गए? नहीं। हमें उनको इस चीज़ का एहसास दिलाना चाहिए कि ये एक ज़िंदगी का हिस्सा है, ये हमारी नशो-नुमा के लिए ज़रूरी है, और हमें इनसे चीज़ें सीखनी चाहिए। अगेन हमारा मकसद उनको ये बताना है कि आपके लिए हार और जीत वो आपकी मंजिल नहीं है। आपके लिए कॉन्स्टेंटली इम्प्रूव करना, अपने आप को मुसलसल बेहतर करना, अपनी गलतियों से सीखना, और अपने आप को और बेहतर करना जो है, ये लीडरशिप है। इसके लिए उनको हमेशा हमें फ़ोकस करना चाहिए। दूसरी चीज़ कि अपने जब बच्चा किसी मुश्किल वक़्त से गुज़र रहा हो, या वो परेशानी में है, या किसी फेलियर की तरफ जा रहा है, तो हमें हर वक़्त भागकर उनको बचाना नहीं है। इसकी वजह और इसका मकसद मेरा कहने का ये नहीं है कि हम अपने बच्चे को हारने दें। नहीं, आप उन्हें गाइड करें, आप रास्ता दिखाएँ, लेकिन उनके लिए वो चीज़ करें नहीं। कई दफ़ा होता है, हम एज़ पेरेंट्स, हम प्रोजेक्ट है वो ड्यू है कल, और बच्चा जो है उसमें एक जगह पे फँसा हुआ है। हम कहते हैं लाओ मैं कर देता हूँ तुम्हारी हेल्प, या मैं कर देता हूँ तुम्हारे लिए। उस वक़्त तो वो बच्चे की मदद हो गई, लेकिन उसका नतीजा बहुत
فار فیشڈ ہوتا ہے اور بہت اس کا زیادہ نقصان ہوتا ہے آگے جا کے، کیونکہ بچے کو یہ لگتا ہے کہ وہ کانسٹنٹلی دوسروں پہ ریلائی کر سکتا ہے جیت کے لیے، جو کہ بات صحیح نہیں ہے. اسے سیلف ریلائنس کی ہمیں عادت ڈالنی ہے. اس کو دو اس کے اس طرح کی پیرنٹنگ کے دو نامز ہیں، نیمز نامز ہیں. وہ ہیں ایک کیا کہتے ہیں اسٹیم رولر پیرنٹ، مطلب کہ تمام استری کر کے جیسے ہم سلوٹے نکال دیتے ہیں ویسے نکالتے ہیں بچوں کے رستے میں سے، یا پھر سنو پلاونگ کہ مطلب ہر مشکل تکلیف جو ہے وہ کھود کے پہلے نکال دو تاکہ بچے کو جو ہے نا وہ فیس ہی نہ کرنا پڑے. اور وہ بیسکلی ہم اس کے لیڈرشپ اسکلس کو ہم لوگ بیسکلی ہم ختم کر رہے ہیں، کل کر رہے ہیں جب وہ، جیسے آپ نے کہا کہ وہ بالکل ریلائی کرنا شروع کر دیتا ہے. بالکل. اور ہمیشہ ان کی ایکسپیکٹیشن ہو جاتی ہے پھر کہ میں اگر کسی مشکل میں ہوں تو کوئی اور آ کے مجھے بچائے گا، اور یہ بہت خطرناک چیز ہوتی ہے. یہ ایک لیڈر کے لیے یہ چیز کافی نقصان دہ ثابت ہوتی ہے. تیسری چیز، ہمیں اپنے بچوں کو اوور پریز نہیں کرنا. انہیں ہر معاملے میں بڑھائی کرنا، ان کی تعریف کرنا اچھی بات ہے، ان کو سراہنا بہت اچھی بات ہے، لیکن ہم کئی دفعہ ایسی باتوں پہ بھی سراہتے ہیں جس پہ ان کی محنت نہیں تھی، یا وہ ان کی وجہ سے وہ چیز نہیں ہوئی تھی. اس کا پھر نقصان یہ ہوتا ہے کہ بچہ ایکسپیکٹ کرنے لگ جاتا ہے کہ میں چھوٹا سا بھی کام کروں تو مجھے سراہا جائے، اور اگر نہیں سراہا جا رہا تو اس کا مطلب ہے کہ دوسرے کی غلطی ہے، دوسرا مجھے نہیں سراہ رہا یا میں فیل ہو گیا ہوں. یہ چیزوں اگین ہمیں اس بچے کی سیلف ریلائنس پہ رکھنا ہے فوکس، کہ وہ اپنے اندر سے ویلیو لے کے آئے کہ کیا چیز مجھے کرنی ہے، بجائے اس کے کہ وہ دوسروں کی طرف دیکھے کہ وہ میری ہیلپ کریں گے یا وہ میری مدد کریں گے یا وہ مجھے سکسیسفل بنائیں گے. آخری چیز، اب اگر فیلئر ہو چکا ہے، بچہ کسی چیز میں ہار گیا ہے یا فیل ہو گیا ہے، تو اس سے ہمیں کیسے ڈیل کرنا ہے. یہاں پر ایز اے پیرنٹ ہمارا سب سے بڑا کردار ہے کہ ہم اپنے بچے کو اس شکست کے بعد یا اس ایپیسوڈ کے بعد اسے ہم لفٹ کیسے کرتے ہیں، ہم اسے ابھارتے کیسے ہیں. اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اسے ایگزامپلس دیں، اپنی زندگی سے ایگزامپلس دیں. ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایگزامپل دیں، ہم انبیاء کی ایگزامپل دیں کہ انہوں نے کس طریقے سے صبر اور استقامت سے کام لیا. اور اب اگر آپ اپنی طرف سے محنت جاری رکھیں گے اور ثابت قدمی سے رہیں گے اور منزل کی طرف چلتے رہیں گے تو اللہ آپ کو انشاءاللہ ضرور کامیابی دے گا. تو اسی میں پھر یہ بھی بات آئی تھی کہ ریفلیکٹ کرنا کہ جو چیز آپ پہلے کر رہے تھے وہ کام کیوں نہیں کر رہی، اس میں آپ کیا بہتر لا سکتے ہیں. اپنی غلطیوں سے سیکھنا، دوسرے جو کامیاب ہوئے ہیں یا جو اچھا کر رہے ہیں، انہوں نے ایسی کیا چیز کی جس کی وجہ سے وہ جیت رہے ہیں، تو وہ بھی اپنے ذہن میں لے کے آنا اور پھر اپنے لیے وہ اسٹریٹجی فارمولیٹ کرنا کہ ہمارے لیے کیا چیز بہتر ہے آگے جانے کے لیے اور ہم اپنے آپ کو کیسے بہتر کر سکتے ہیں. تو یہ ایک استقامت کی ایک ایگزامپل ہے. یہاں پر ہمیں وہ لیڈرشپ بچوں کو دینی ہے اپنے ایکسپیرینس سے، اپنی ایگزامپل سے اور اپنی گائیڈنس سے. تو آخری چیز میں جو کہوں گا، ایک یہ میں کہوں گا کہ ہمارے ایز پیرنٹس کئی دفعہ ہم اس میں بہت ایگزیجریشن کر جاتے ہیں. وہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کے لیے گولز تو رکھتے ہیں لیکن ہم ان کے لیے بہت زیادہ امپاسبل گولز رکھ دیتے ہیں کہ وہ اس میں کامیاب ہی نہ ہو سکیں. اب اگر آپ بچے کو ایک چیز دیتے ہیں کہ یہ آپ نے کرنی ہے اور آپ کے پاس اتنا ٹائم ہے کرنے کے لیے، لیکن آپ کو پتا ہے کہ وہ چیز وہ بچہ نہیں کر پائے گا، تو یہ آپ اس کو، جس کو ہم کہتے ہیں انگلش میں کہ یو آر سیٹنگ ہم اپ فار فیلئر، جو کہ آپ کو پہلے سے ہی پتا تھا کہ وہ بچہ فیل ہوگا. اس طرح ہمیں نہیں کرنا چاہیے. ہمیں ان کو اسٹریس ضرور کرنا چاہیے لیکن ہمیں ساتھ ہی ساتھ ان کو طریقہ بھی بتانا چاہیے کہ وہ کیسے اس میں کامیاب ہو سکتے ہیں اپنی محنت سے، اپنی لگن سے. ہمیں ایسا بالکل نہیں کرنا چاہیے کہ ہم انہیں شروع سے ہی ہارنے کے لیے سیٹ اپ کر دیں. تو انشاءاللہ یہ کچھ چند باتیں تھیں جو میں آج شیئر کرنا چاہتا تھا لیڈرشپ کے لحاظ سے، جو کہ استقامت سے ریلیٹڈ ہیں. ایک انتہائی ضروری اسکل جو ہمارے بچوں میں بچپن ہی سے آ جانا چاہیے، جس میں ہیوملٹی بھی آ جاتی ہے، جس میں ان کو صبر بھی آ جاتا ہے، اور جس سے وہ اپنے فیلئرس کو موٹیویشن کے طور پہ یوز کر کے انشاءاللہ ترقی کی طرف آگے جائیں گے. انشاءاللہ ماشاء اللہ تبارک اللہ. یہاں پہ میں صرف اتنا ایڈ کرنا چاہوں گی، جو صبر کا مادہ ہے وہ بچوں سے زیادہ پیرنٹس میں ہوگا تو پیرنٹس استقامت خود بھی سیکھ سکیں گے اور بچوں کو بھی سکھا سکیں گے. آپ کی مثال جو تھی وہ بہت اچھی تھی کہ اگر کلاس میں 30 بچے ہیں تو 30 کے 30 تو وہ پوزیشن پہ نہیں آنے لگے. اور ضروری نہیں کہ ہم ایک ہی معیار رکھیں سکسیس کا.
सक्सेस के मयार भी तो बहुत सारे मुख्तलिफ होते हैं। बड़ी सिंपल सी एग्जांपल है कि जैसे हम बच्चे की पैदाइश से लेके उसके जवान होने तक के प्रोसेस को एक ग्रोथ प्रोसेस है वो ज़हन का। इसी तरह से स्पिरिट का भी एक ग्रोथ प्रोसेस होता है कि इस्तिकामत का, सब्र का, अंडरस्टैंडिंग का। अम, ये बच्चे के अपने-अपने टाइम से आता है, बच्चों का मुख्तलिफ मिज़ाज होता है। लीडरशिप स्किल्स सिखाने के लिए मेरा ख़्याल है बहुत ज़रूरी है कि बच्चों के मिज़ाज को समझा जाए और अगर पेरेंट का मिज़ाज और बच्चे का मिज़ाज अगेन मुख्तलिफ है, तो फिर ये पेरेंट का लीडरशिप स्किल है कि वो बच्चे के मिज़ाज को समझते हुए उन्हें सब्र, इस्तिकामत वग़ैरह जो है उसमें पुश करें, उसकी तरफ ड्राइव करें इंशाअल्लाह। जज़ाकल्लाहु खैर। इंशाल्लाह। इट वाज़ माशाअल्लाह तबारकल्लाह। आई होप कि ये जो पॉइंट्स नाज़रीन ने सुने इंशाअल्लाह अच्छे लगे होंगे और चलें अब चलते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम।